बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं इदरीस और रहमान यूट्यूब चैनल और मैं हूँ इदरीस और रहमान। कबल इसके कि आज की मैं व्लॉग का आगाज़ करूँ, आपने अभी तक इदरीस और रहमान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दरख्वास्त यही है कि इदरीस और रहमान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नए व्लॉग्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके और जिसमें यूट्यूब चैनल के कंटेंट को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें। आज का व्लॉग का जो बेसिकली उन्वान है रशिया यूक्रेन तनाज़ा और पाकिस्तान की सलामती चाहे वो हिस्सा है। रशिया और यूक्रेन आप के अगर इल्म में हो जो कि मुश्किल है कि ना हो, क्योंकि इस वक्त हमारा सोशल मीडिया में तो पाकिस्तान की सियासत डिस्कस होती है। सर्दियों का महीने चल रहे हैं, फरवरी का शुरुआत है, मौसम अभी भी बहुत सारे इलाकों में सर्द है और मैदानी इलाकों में अभी भी धुंध पड़ रही है। पाकिस्तानी सियासत में गर्मा गर्मी अरूज पर है। यूट्यूब हो या सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, तो उसमें लगता है कि हुकूमत का चल रहा है। पाकिस्तान के वतन अजीज़ के शहरी रोज़ अफ़ज़ा महंगाई से परेशान। आज 1 फरवरी है और हम शुनीद था कि पेट्रोल की कीमत बढ़ जाएगी और लेकिन भला हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का उन्हें आखिरी वक्त पे अवामी मुफाद याद आ गया और उन्होंने सब्ज़ी मुस्तरद कर दी। अब ये भी देखना है और अंदेशा यही है कि ये शमनी कुछ ज़्यादा देर तक मौखर नहीं रहेगी और 15 फरवरी से पहले पहले इस पर अमल दरामद हो जाएगा। रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया की बढ़ती हुई कीमतों ने जहाँ आवाम की ज़िंदगी को अजीरन कर दिया है, तो वहाँ मैं आपसे आज जिस मौजू पे बात कर रहा हूँ उसका ताल्लुक थोड़ा सा अजीब लगता है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन का जो तनाज़ा है वो हमारी सरहदों से काफ़ी दूर है। तो इसका फिर हमारी कौमी सलामती से क्या ताल्लुक? वो भला हो हमारे डॉक्टर मोईन यूसुफ साहब का, जो अमेरिका से तालीम याफ्ता है और पाकिस्तान में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के ओहदे पर फाइज हैं। उन्होंने अपनी कुछ डिपार्टमेंट के अंदर एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाई थी जो दिसंबर में नेशनल कौमी सलामती कमेटी में पेश की गई और बाद अज़ां उसे वफाकी काबीना ने मंजूर कर लिया। फिर उसका एक पब्लिक विजन भी जारी किया गया, जिसमें एक पहलू जो है जिसको ह्यूमन सिक्योरिटी का नाम दिया गया था, तो उसमें जो है फूड सिक्योरिटी भी शामिल थी। यानी फूड सिक्योरिटी हम अगर बात करें खाने पीने की चीज़ों के हवाले से, तो बात हो रही थी रशिया और यूक्रेन के तनाज़े की, तो बीच में ये फूड सिक्योरिटी कहाँ से आ गई? तो बात ये है कि हमारे कुछ मतलब एक हमारे सीनियर जावेद नुसरत साहब की की थॉट ने बड़ा मुझे मतलब इंस्पायर किया और मैं भी उनको इस चीज़ों को बैन अवी मामलात को पाकिस्तानी तनासर में मैंने भी देखने की आदत बनाई। तो अब तक तो मैं भी यही समझता था कि रशिया यूक्रेन का जो तनाज़ा है ये कोई आपस का तनाज़ा है। फिर मैं ये भी सुनता था कि इस पे तीसरी जंग अज़ीम होने वाली है। इस बात में कोई शक नहीं रहा कि रशिया यूक्रेन तनाज़ा बुनियादी तौर पे अमेरिका और रशिया की प्रॉक्सी है, जो कि अमेरिकी साहिलों से बहुत दूर लड़ी जा रही है। अमेरिका यूक्रेन को जो है नाटो का हिस्सा बनाना चाहता है, नाटो को रशिया की सरहदों पे लाना चाहता है। रशिया चाहता है कि नाटो रशिया की सरहदों से दूर रहे। तो बात सिर्फ इतनी सी थी। अब रशिया जो है वो 1 लाख अफवाज लेकर यूक्रेन के सरहदों पे आ बैठा है और यूरोपीय मीडिया ढोल की ताप पर पीट रहा है कि रशिया यूक्रेन पर हमला आज ही हुआ। अमेरिका ने और ब्रिटानिया ने तो अपने सफारती हमले की तादाद भी यूक्रेन में कम कर दी, अगरचे ये यूक्रेन को तसल्लियाँ दे रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। अब ये जबकि ये दो बड़ी ताकतों के दरमियान एक प्रॉक्सी है, तो इसमें मेरा दिल डूबता है कि अगर ये रशिया
اشتعال میں آ گیا اور اس نے یوکرائن پر حملہ کر دیا، جو اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، تو پھر میرے ملک کی جو قومی سلامتی ہے کیسے متاثر ہوگی؟ بات یہ ہے کہ رشیا جو ہے یہ گیس کی سپلائی کا بہت بڑا سورس ہے یورپ کے لیے۔ اگرچہ ہم بھی سنتے تھے کہ ہمارے یہاں بھی رشیا کی گیس آئے گی، اس سال ہم بھی گیس کے بدترین جو ہے بحران سے گزارا کر رہے ہیں۔ بہت سارے شہروں میں تو ایون کھانے کے وقت کی گیس میسر نہیں ہوتی۔ بہرحال جو سرد علاقے ہیں ان میں وہاں کچھ لوگوں کو ابھی تک یہ سہولت میسر ہے۔ میدانی علاقے پنجاب میں اور خاص طور پر سندھ میں تو گیس بند نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں گندم کے حوالے سے بھی پاکستان پچھلے کئی سالوں سے امپورٹڈ گندم پر انحصار کرتا آ رہا ہے۔ اب جبکہ رشیا اگر یوکرائن پر حملہ کرتا ہے اور اس کے جواب میں یورپی جو ہے یا امریکہ جو ہے وہ رشیا کے اوپر پابندیاں عائد کرتے ہیں، تو اس میں میرے ملک کی سلامتی کہاں سے آ گئی؟ تو بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا اس وقت پاکستان کی سیاسی جو چپکلش سے اگر باہر نکلے یا ہمارے تجزیہ کار سے اس بات سے باہر نکلے کہ یہاں بات کرسی پہ بٹھانے کی ہے یا صوفے پہ بٹھانے کی ہے، یا بات جو ہے پاکستان کے معروضی حالات میں پاکستان کے کیا لاہ عمل کی ہے، وہ تو ساری اسی میں مصروف ہے۔ تو میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا جاؤں کہ یہ اندیشہ میرے بڑھتے جا رہے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ روسیا نے یوکرائن پر حملہ کیا تو آپ کی اور میری سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی۔ جی ہاں، ہمیں جو گندم امپورٹ کرتے ہیں اس میں رشیا اور یوکرائن کا بھی بڑا ہاتھ ہے۔ رشیا دنیا کو 20% گندم سپلائی کرتا ہے اور یوکرائن 10%۔ رشیا اس کے ساتھ ساتھ یورپ کو گیس سپلائی کرتا ہے۔ اب اگر رشیا یوکرائن پر حملہ کرتا ہے تو یقینی طور پہ ان دونوں کی لڑائی کی وجہ سے گندم کی مارکیٹ پر اثر پڑے گا اور دنیا میں گندم کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ رشیا اگر یوکرائن پر حملہ کرتا ہے اور یورپی یونین جواباً اس پہ کوئی ایکشن لیتی ہے تو رشیا یورپ کی گیس سپلائی بند کر دے گا۔ اسی اندیشے کو دیکھتے ہوئے صدر جو بائیڈن نے ابھی کل کی بات ہے قطر کے امیر کو واشنگٹن میں بڑے اہتمام سے بلایا اور انہیں اس بات پر باور کیا کہ قطر جو ہے وہ یورپ کی طرف اپنی گیس کی سپلائی بڑھا دے۔ جب یورپ کی طرف گیس کی سپلائی قطر کی بڑھے گی تو یورپ ایشیا میں گیس کی سپلائی متاثر ہونے کا خطرہ آئے گا، کیونکہ قطر کی زیادہ تر سپلائی ایشیا میں ہے اور میرا ملک بھی قطر سے گیس امپورٹ کرتا ہے۔ تو اگر قطر امریکہ کی بات مان لی اور اپنی گیس کا رخ یورپ کی طرف موڑ دیا تو میرے لیے تو گیس جو آلریڈی میں بحران میں بیٹھا ہوں، یا میرے شہری، میرے دوست، میرے ملک کے عزیز عوام جو بیچارے روز افزا مہنگائی سے ویسے پریشان ہیں، انہیں اور گیس کی ایک اور بحران کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ میری ملک کی حکومت تو ابھی تک کاشتکاروں کو تو یوریا کھاد بر وقت نہیں دے پا رہی۔ تو اس سے تو مجھے یہ بھی اندیشہ ہے کہ آنے والی اس سال میں کبھی گندم کی فصل کا ایک نئے بحران کا سامنا نہ ہو۔ تو میری یہ اندیشے دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں کہ اگر رشیا واقعتاً یوکرائن پر حملہ آور ہو گیا تو میرے ملک کی قومی سلامتی تو خطرے میں پڑ جائے گی۔ تو دعا میری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ رشیا کو روکے تو یوکرائن پر حملہ نہ کرے، ورنہ امریکہ اور رشیا کی جو آپس کی مخاصمت ہے، وہ جو پراکسی ہے، میرے ملک کی قومی سلامتی کے لیے مسئلہ بن جائے گی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ السلام علیکم۔